आशिकों के पेशाब देखकर, उनका यूरिन देखकर, उनका कारूरा देखकर लोग मुसलमान हो गए। ये बात मैं नहीं कह रहा अपनी तरफ से, ताउसुल उलमा सैयदुत ताइफा हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं, मेरे मामू मेरे पीर और मुर्शिद हजरत सैयद नसीर सख्ती बीमार हुए। हजरत जुनैद बगदादी ने कहा, मुर्शिद किसी अच्छे तबीब से इलाज कराना। फरमाया, हमारे बगदाद में जितने बड़े हकीम और तबीब इस वक्त नजर आते हैं, उनमें से क्या कोई यहूदी है, कोई नसरानी ईसाई है? मैं अपना हाथ किसी यहूद और नसरानी के हाथ में नहीं दे सकता। हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं, मैंने अपने पीर का इलाज कराना था। मैं गया तबीब के पास जो था यहूदी या ईसाई। मैंने उससे कहा कि मेरे मामू और मेरे पीर बीमार हो गए हैं, लेकिन ना तुम्हें आने देना चाहते ना वो खुद आना चाहते, अपना हाथ तुम्हारे हाथों में देना नहीं चाहते क्योंकि तुम यहूदी हो। उसने कहा, कोई बात नहीं, तुम्हारे मामू तुम्हारे पीर को हमने कभी नहीं देखा, लेकिन मर्ज चेक करने के लिए उनका पेशाब लाना पड़ेगा। हजरत सिबी सख्ती का पेशाब लाया गया। उसने पेशाब देख करके कहा, यह तो किसी आशिक का पेशाब, ये तो किसी आशिक का पेशाब है। और कहा, मुझे उसके पास ले चलो, मैं कलेमा पढ़ के मुसलमान होना चाहता हूं। ये कल वो एक बंदे की वीडियो लगी हुई, एक बरेलवी आलिम की, और वो वाकया ये सुना रहा है। अच्छा, वो वाकया सुना रहे हैं, लोग मजाक उड़ा रहे हैं, ये आपके बुजुर्ग लिख के गए हैं वाकयात। तज़किरतुल औलिया शेख फरीदुद्दीन अत्तार ने 8 से 800 साल पहले लिखी, अरबी में किताब है। ये दुनिया में जितने किस्सा कहानियां आपको मिसबाई साहब बयान कर रहे होते हैं या कोकब नूरानी साहब बयान कर रहे होते हैं या वो पीर अजमल कादरी साहब बयान फरमा रहे होते हैं या और लोग, ये सारी कहानियां वो हैं जो लिखी हुई हैं तज़किरतुल औलिया में। और बरेलवी और देवबंदी दोनों इस किताब को प्रिंट किए हुए हैं उर्दू में, और बरेलवियों और देवबंदियों के बुजुर्गों की किताबों में वाकयात इन किताबों से है, चाहे वो फजाइल अमाल हो शेख ज़करिया कांदलवी की, चाहे वो फैजान सुन्नत हो इलियास कादरी साहब की, तज़किरतुल औलिया। और ये वही बुजुर्ग है जिन्होंने मंगोला ने वट दिता सी 627 हिजरी में, मंगोल नहीं काबू आए ना दे ना। ये सारी कहानियां आपको जितनी जुनैद बगदादी, बायजीद बुस्तामी, दाऊद ताई, मारूफ करखी, सरी सख्ती, सारी स्टोरियां ये उस किताब में लिखी हुई हैं। जो मौलाना बयान कर रहे थे और लोग हंस रहे थे, यार आप इन बच्चों पे हंस रहे हैं, ये तो उनकी जायज रूहानी औलादें हैं, शैतानी औलादें नहीं हम कहते, फिर ये बुरा मानेंगे, कि जिन्होंने ये वाकयात लिखे हुए हैं। और वाकया क्या बयान कर रहे हैं? वाकया ये बयान कर रहे हैं कि जी एक दफा जो है ना वो हजरत मारूफ करखी जो थे वो बीमार हो गए। हजरत सरी सख्ती, ये पूरी एक चेन है ना जो तसव्वुफ की चलती है ना, वो कहते हैं जी मौला हसन इब्न अली के मुरीद थे हसन बसरी, और हसन बसरी के आगे मुरीद थे हबीबुल अजमी, और उनके आगे थे मुरीद थे दाऊद ताई, और उनके आगे से मुरीद थे मारूफ करखी, और उनके आगे से मुरीद थे सरी सख्ती, और फिर आगे मुरीद थे जुनैद बगदादी, और ये पूरी वो चेन चलाते हैं। तो वो कहते हैं जी सरी सख्ती बीमार हो गए, तो हजरत जुनैद बगदादी उन्होंने कहा कि हजरत आप किसी ना डॉक्टर को दिखाएं। उन्होंने कहा मैं किसी यहूदी या नसरानी डॉक्टर को नहीं दिखा सकता। सरकार निगाह मारो ना अपने होते हैं, डॉक्टर को लेके जाना है, यही तो हम कहते हैं। हमें कहते हो मज़ारों पे जाओ, खुद जो है वो आगा खान में और शिफा इंटरनेशनल में इलाज करवाते हो। आज के लोग भी यही कर रहे हैं, उस जमाने में भी यही करते थे। उनका जितने अच्छे डॉक्टर हैं वो तो या ज्यूज हैं या क्रिश्चियंस हैं, तो मैं तो वो नब्ज चेक करेगा तो मैं नब्ज तो नहीं दिखा सकता, हाथों में हाथ नहीं दे सकता। देखो किस चीज को किससे मिलाया हुआ इन्होंने। तो फिर खैर वो एक कहते हैं यहूदी किसी डॉक्टर के पास, तबीब के पास गए। उन्होंने कहा यार छोड़ दें, आप ना अपने हजरत साहब का पेशाब मुबारक ले आए। ये मुबारक तो मैंने लगाया ना इज्जत के लिए, बुजुर्गों का नाम इज्जत से लेना चाहिए, क्योंकि वो पेशाब टेस्ट से भी बता दिया करते थे। अच्छा वो कितना पहुंचे वो पेशाब तक के दस रहा है, इन्हों नहीं पता उन्होंने केड़ी बीमारी लगी है। मैं तो फिर इंज जनाब फड़ांगा
وہ کہتے جی جب پیشاب لے کے گئے اس نے پیشاب دیکھا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. اچھا کیوں جی کیا ہو گیا؟ وہ کہتے جی کسی عاشق دا پیشاب ہے. عاشقوں کے پیشاب دیکھ کر، ان کا یورین دیکھ کر، ان کا قارورہ دیکھ کر لوگ مسلمان ہو گئے. یہ بات میں نہیں کہہ رہا اپنی طرف سے، طاؤس العلماء سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی کہتے ہیں میرے ماموں میرے پیر و مرشد حضرت سید نصر سختی بیمار ہوئے. حضرت جنید بغدادی نے کہا مرشد کسی اچھے طبیب سے علاج کرانا. فرمایا ہمارے بغداد میں جتنے بڑے حکیم اور طبیب اس وقت نظر آتے ہیں ان میں سے کیا کوئی یہودی ہے کوئی نصرانی عیسائی ہے؟ میں اپنا ہاتھ کسی یہود و نصرانی کے ہاتھ میں نہیں دے سکتا. حضرت جنید بغدادی کہتے ہیں میں نے اپنے پیر کا علاج کرانا تھا. میں گیا طبیب کے پاس جو تھا یہودی یا عیسائی. میں نے اس سے کہا کہ میرے ماموں اور میرے پیر بیمار ہو گئے ہیں لیکن نہ تمہیں آنے دینا چاہتے نہ وہ خود آنا چاہتے، اپنا ہاتھ تمہارے ہاتھوں میں دینا نہیں چاہتے کیونکہ تم یہودی ہو. اس نے کہا کوئی بات نہیں، تمہارے ماموں تمہارے پیر کو ہم نے کبھی نہیں دیکھا لیکن مرض چیک کرنے کے لیے ان کا پیشاب لانا پڑے گا. حضرت سری سکتی کا پیشاب لایا گیا. اس نے پیشاب دیکھ کر کے کہا یہ تو کسی عاشق کا پیشاب ہے، یہ تو کسی عاشق کا پیشاب ہے، اور کہا مجھے اس کے پاس لے چلو میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا چاہتا ہوں. تو اس نے کہا یہ عشق، اچھا انہوں یہ بھی پتہ لگا کہ عشق الہی دا رنگ ہویا ہوا ہے یہ کسی یعنی عورت کے عشق میں ہے کسی منڈے دے عشق میں. ہاں منڈے دے عشق بھی ہے جی یہ مادھو لال حسین. ہاں یہ وہ بیاں تے ہے ان دی گل ہے پرانے بھی. مادھو لال حسین، یہ مادھو لال ہندو لڑکا ہے اور حسین نامی وہ بزرگ ہے جو ان پہ عاشق تھے اور وہ ان کو کٹھا دفنایا گیا اور وہ مزار باقاعدہ یہ ریٹن میں انہوں نے باقاعدہ کتابوں کے اندر ان کی کرامات لکھی ہوئی ہیں. تو وہ پیشاب دیکھ کے جو مسلمان ہو گئے کہتے ہیں جی وہ یہ کرامت ہے بزرگوں کے پیشاب دیکھ کے. آپ وہ کہتے ہیں آپ بزرگوں کیا سمجھتے ہیں؟ ان کا تو پیشاب دیکھ کے لوگ کلمہ پڑھتے ہیں. یار نبی علیہ السلام کو تو دیکھ کے ابو لہب نے کوئی نہیں کلمہ پڑھا، ابو جہل نے کوئی کلمہ نہیں پڑھا. یہ کون سا دین ہے جو آپ پیش کر رہے ہیں؟ اچھا سوشل میڈیا نے ان کے لیے پرابلم کھڑی کر دی ہے کہ پہلے یہ چیزیں کتابوں میں لکھی ہوئی تھی اور پبلکلی عام نہیں ہوئی تھی، کوئی جرت بھی نہیں کرتا تھا کہ بیان کر کے اس کو اس طریقے سے اس کی انجین نہیں کرے. ہم نے کرنی شروع کی ہے تو اب آپ دیکھ لیں ان کے لیے کتنی بڑی مصیبت کھڑی ہوگی. تو اس طرح کی کئی ایک واقعات ہیں، انہوں نے کہانیاں مشہور کی ہوئی ہیں، وہ کرتے رہے، اس کا اینڈ رزلٹ کوئی نہیں ہے، بس مذاق ہی اڑے گا نا. خلفائے راشدین کے بعد کوئی ولی یا بزرگ مانا جا سکتا ہے، کیوں نہ آپ مانیں، لیکن وہ اس میں سے نکالنا کیا ہے؟ اے جی مندے نہیں کہ بنیے کہ مطلب اے جی فلانے بزرگ نہیں مانتے. بھی مانتے ہیں کہ وہ بزرگ تھے، ان کے ماں باپ کی شادی ہوئی تھی اور وہ تحفہ پیدا ہوا تھا وہاں پہ، ٹھیک ہے، وہ بڑا ہوا جوان ہوا، وہ کھاتا پیتا تھا، پیشاب بھی کرتا تھا، شادی بھی ہوگی اس کی، مر گیا، دفنا دیا. یہی ماننا ہوتا ہے نا کسی کو، اور کیا منوانا چاہتے ہیں؟ جب کہتے ہیں آپ فلاں کو نہیں مانتے کیا مطلب ہے؟ ایک بندہ یہ کہتا ہے کہ آپ جو ہے وہ ہٹلر کو نہیں مانتے. بھئی ہم مانتے ہیں کہ ایک بندہ تھا، آیا تھا، چلا گیا. ماننے سے مراد کیا لیتے ہیں؟ انکار تو ہم نے کسی کا نہیں کیا. نہیں وہ بزرگ نہ انج نہیں، نہ یہ تہاڈی خواہش نہیں پوری ہونی، ٹھیک ہے. تو ہم مانتے ہیں، دیکھیں امام بخاری امام مسلم کو ہم اپنا بزرگ مان رہے ہیں نا، جبھی تو اتنے احترام سے وہ خود آ جائیں تو ہم ان کا کیا عزت کریں گے. ہم نے ان کی لکھی ہوئی کتابیں احترام کے ساتھ اپنے ٹیبل پہ رکھی ہوئی ہیں.